أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الشعراء جو ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، 3 رکوع ہم نے سورۃ الشعراء کے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ الشعراء کا رکوع نمبر 4 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ الشعراء رکوع نمبر 4 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى موسى أن أسر بعبادي أن أسر بعبادي إنكم متبعون إن
मुत्तबऊन। ये इन्नकुम को गुन्ने के साथ पढ़ेंगे और काफ को मीम मुशद्दद के साथ मिलाकर भी गुन्ना किया जाएगा। फिर मीम मुशद्दद को ता मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। मीम ता पेश मुत, ता जबत्ता, मुत्तबऊन, मुत्तबऊन। फअरसला फिरऔन, फअरसला फिरऔन फिल मदाइनी, फिल मदाइनी हाशिरीन। फिल मदाइनी हाशिरीन। इन्न हाउलाई, इन्न हाउलाई लशिरजिमतुन कलीलून, लशिरजिमतुन गुन्ना करके पढ़ेंगे। लशिरजिमतुन कलीलून, कलीलून। व इन्नहुम लना, व इन्नहुम लना, व इन्नहुम लना लगाइजून, लगाइजून। व इन्ना लजमीउन, लजमीउन हाजिरून, हाजिरून। लजमीउन हाजिरून। फअखरजनाहुम मिन, गुन्ना करेंगे यहां पर। फअखरजनाहुम मिन मिन जन्नातिन। यहां पर देखें अल्फाज एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं और उनको मिलाने का तरीका क्या है वो गौर से सुनिए। फअखरजना, हामीम पेश हुम, मीम नून जेर मिन। फअखरजनाहुम मिन, जीम नून जबर जन, नून खड़ी जबर ना, जन्ना, ता दो जेर वाव त्यूं, म्यों जन्नात्यूं, वाव जबर वाव, म्यों जन्नात्यूं
وعيون وعيون فأخرجناهم من جنات وعيون وعيون وكنوز زادو زير وزيو وكنوز ومقام كريم ومقام كريم وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فأتبعوهم مشرقين مشرقين فلما تراءى فلما تراءى الجمعان تراءى الجمعان قال أصحاب موسى قال أصحاب موسى إنا لمدركون إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى فأوحينا إلى موسى أن اضرب यहाँ पर जो रा है इसको बा मुशद्दद के साथ मिलाया जाएगा। अनिद नून दाद निद रा बाजिर रिब बाजिर बी अनिद रिब्बी अनिद रिब्बी असाकल بعصاكل حجر أن اضرب بعصاك الحجر بعصاك الحجر فانفلق
फलक फकान फकान कुल्लु फिरकिन कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अज़ीम कत्तौदिल कत्तौदिल अज़ीम काफ तो जबर कप तो वाव जबर तौ कत्तौदिल कत्तौदिल अज़ीम व अज़लफ़ना तुम्मल सॉरी तम्मल आखरीन व अज़लफ़ना तम्मल आखरीन व अंजयना मूसा व मन मअहू वमन मअहू वमन मअहू अजमईन अजमईन तुम्मा तुम्मा अग़रक़नल अग़रक़नल आखरीन इन्न फी ज़ालिका इन्न फी ज़ालिका लआयतन लआयतन वक्त की हालत में लआया पढ़ा जाएगा लआया वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अक्सरुहुम मुमिनीन मुमिनीन व इन्न रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम लहुवल अज़ीज़ुर रहीम। सामीन मुहतरम, सूरतुश शुआरा रुकू नंबर 4 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम।
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون